जब एक लड़की के साथ इस तरह के वाकयात सामने आते हैं ना तो मेरे अपने रोंगटे खड़े हो रहे हैं, रूह कांप जाती है। जो खान साहब ने एक बार कहा था कि अगर मर्द किसी लड़की के साथ रेप करता है या इस ख्वाहिश का इजहार भी करता है तो उसको ऑपरेट कर दिया जाए ताकि उसकी वो एट द एंड लड़की कर लेती है खुदकुशी। और ये है हमारा फेल हुआ निजाम। अगर तुम चाहती हो तुम्हें पेपरों में अच्छे मार्क्स दूं मैं, तुम मुझसे कहीं बाहर मिलो, वरना पढ़ा लिखा अच्छी तरबियत याफ्ता आदमी कभी भी इस तरह की घनौनी गंदी ओछी नीच हरकत कर नहीं सकता। लेकिन जो ये हरकत करते हैं, जो ये फेल करते हैं, उनसे बुरा, उनसे नीच, उनसे घटिया इंसान इस पूरी दुनिया में कोई नहीं हो सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से हैं और यकीनन अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। जनाब, बड़ी हुई बुरी खबर सामने आई है, शेयर करते वक्त मुझे खुद शर्म आ रही है क्योंकि मैं खुद एक लड़की हूँ। जब एक लड़की के साथ इस तरह के वाकयात सामने आते हैं ना तो मेरे अपने रोंगटे खड़े हो रहे हैं, रूह कांप जाती है। जनाब, होता क्या है, एमओ कॉलेज लाहौर के शोबा नफ्सियात में एक लेक्चरर ने लड़की को हरासा किया है। लड़की 12 दफ़ा इसकी कंप्लेन करती है, तहरीरी भी, वर्बल भी, हर तरह की, लेकिन उस पर अमल नहीं होता है। एट द एंड लड़की कर लेती है खुदकुशी। और ये है हमारा फेल हुआ निज़ाम, जिस पर एक बहुत बड़ी लानत भी और धब्बा भी। मतलब अगर हमारे तालीमी निज़ाम में इस तरह की चीज़ें वाज़ेह होना शुरू हो जाएं और इस तरह की चीज़ें आना शुरू हो जाएं, इसका मतलब है कि वी आर नॉट सेफ एनीवेयर। हम कहीं पे महफूज नहीं है। स्पेशली लड़कियां, हम लोग तालीम लेने इसलिए जाते हैं ताकि हमें पता चले कि हमने फ्यूचर में क्या बनना है और बनने से पहले हमारा इखलाक और दीन और हमारी दुनिया हमने किस तरह से उसको बेहतर बनाना है, ये सिखाते हैं हमारे असातिज़ा। लेकिन अगर जब वही असातिज़ा इस तरह की हरासानी के वाक़यात करना शुरू करें तो मेरा ख्याल है या तो उनको सरेआम कत्ल करना चाहिए। ये सिर्फ मेरा ख्याल नहीं है, ये बहुत सारी अवाम का, बहुत सारे लोगों का इस पर रद्द अमल है। मैं बताती हूँ पूरी कहानी है क्या। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही मौजूद बेल आइकन पर क्लिक कर दें। जनाब, एमयू कॉलेज के शोबा नफ्सियात में जहाँ पर तलबा ने लेक्चरर पर इल्ज़ाम लगाया है कि लेक्चरर की जानिब से हरासा किया गया है। और हरासा किया क्या गया है कि अगर तुम चाहती हो तुम्हें पेपरों में अच्छे मार्क्स दूं मैं, यानी कि तुम्हें अच्छे नंबर चाहिए पेपर्स में, तो तुम मुझसे कहीं बाहर मिलो। मतलब समझ रहे हैं इसका? मुझसे कहीं बाहर मिलो मतलब तुम मुझसे कुछ पर्सनल डिस्कशन करो, जिसको पर्सनल डिस्कशन कहा जाता है। अब जो तफसीलात सामने आई है उसके मुताबिक लड़की ने तहरीरी दरख्वास्त भी दी है, वर्बल दरख्वास्त भी दी है और इस पर प्रिंसिपल ने कहा कि हमारी 5 रुकनी कमेटी बैठेगी, इस पर कुछ डिस्कशंस करेंगे, लेकिन जूं कि तू ऐसी उनकी के वो उस बंदे को या तो पनिशमेंट दें या पुलिस के हवाले करें, ऐसा कभी भी नहीं हुआ, ना वो लोग करते हैं। जनाब, लड़की कहती है कि ये जो लेक्चरर हैं नफ्सियात के, ये मुझे, या तो वो बंदा, मुझे तो लग रहा है वो बंदा खुद भी पागल है, वो खुद भी साइको है, वो खुद भी मेंटल हो चुका है जो इस तरह की हरकतें कर रहा है। वरना पढ़ा लिखा अच्छी तरबियत याफ्ता आदमी कभी भी इस तरह की घनौनी गंदी ओछी नीच हरकत कर नहीं सकता। दूसरी चीज ये, वो लड़की को मैसेजेस करता है और गंदे गंदे गलीजत वाले मैसेजेस करता है लड़की को और उसको कहता है कि तुमने अगर नंबर हासिल करने हैं, तुम चाहती हो आगे बढ़ना, तो तुम मुझसे कहीं बाहर मिलो। बाहर मिलो यानी कि मुझसे फिजिकल होने का उसको इशारा दे रहा है। नाउजुबिल्लाह, ये हमारे असातिज़ा का नाम है। हम कहते हैं कि अगर कोई हमारा शोबा बहुत ज़्यादा पाक है, साफ सुथरा है, जहाँ पर इस तरह के काम नहीं होते हैं, वो हमारे इस तरह के शोबे हैं जहाँ पर तालीम दी जाती है, तदरीस दिया जाता है, जहाँ पर दरसगाहें हैं, जहाँ पर लोगों को तालीम से इस्तवार किया जाता है, वो आगे बढ़ने में उनको मदद हो सके। वहाँ पर हम लोग अपने नस्ल को क्या सिखा रहे हैं, हम लोग नस्ल को क्या पैगाम दे रहे हैं, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है हमारे असातिज़ा कराम पे, बहुत बड़ा सवालिया निशान है हमारी रियासत के जो पर बरसरे इक़्तिदार हुक्मरान बैठे, बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है उन लोगों के लिए। अच्छा जी, हायर एजुकेशन को ये रिपोर्ट भी की गई है, भेज दी गई है और उसके बाद उनसे सिफारिश देखें क्या कर रहे हैं। हैरत की बात है कि उससे सिफारिश कर रहे हैं कि इस लेक्चरर का तबादला किसी मर्दों के कॉलेज में कर दिया जाए। ये तो कोई सजा नहीं ठहरी कि एक मर्द इस तरह की, स्पेशली असातिज़ा, एक टीचर जो मोहतरम होते हैं हमारे लिए, वो जब इस तरह की हरकतें करना शुरू कर देते हैं तो ये उसका कोई हल नहीं है। उसको लड़कियों के स्कूल से, लड़कियों के कॉलेज से, लड़कियों की यूनिवर्सिटी से उठा के कहीं और फेंक दिया जाए। उनको फिर फेंकना चाहिए जेल में, वो सड़े जेल में। उनके साथ, जो खान साहब ने एक बार कहा था कि अगर मर्द किसी लड़की के साथ रेप करता है या इस ख्वाहिश का इजहार भी करता है तो उसको ऑपरेट कर दिया जाए ताकि उसकी वो हिस्से खत्म हो जाए। लेकिन उस पर फिर कोई एक्ट क्यों नहीं करते हैं? ये कब तक हम स्टेटमेंट्स की हद तक रहेंगे
اس سے پہلے اگر آپ کو یاد ہوگا تو ایم یو کالج لاہور میں ایک انگریزی کے لیکچرار نے جنسی ہراسگی بھی کی تھی لڑکی پہ، اور جس کا الزام واضح آیا تھا، اس نے لڑکی کا ریپ کیا تھا، اس کی ویڈیوز بنائی تھیں، اس کو ورگلایا تھا، اگر تم یہ دکھاؤ گی گھر والوں کو تو ہم تمہیں پاس نہیں کر دیں گے. تم لوگ لڑکیوں کو دھمکیاں دیتے ہو بے شرمو. یہ کیسے تم لوگوں کی کون سے تم لوگ تعلیم دینے بیٹھے ہو؟ یہ تعلیم دے بیٹھے ہو؟ ایک نمبر کے بے شرم انسان ہو. لڑکیوں کو پھر کہتے ہیں کہ تم لوگ اگر گھر بتاؤ گے تو تمہیں فیل کر دیں گے. تم لوگ لڑکیوں کو ڈرا کے دھمکا کے کون سی مردانگی دکھانا چاہتے ہو؟ معذرت کے ساتھ میں تمام مردوں کو برا نہیں کہہ رہی ہوں، لیکن جو یہ حرکت کرتے ہیں، جو یہ فیل کرتے ہیں، ان سے برا، ان سے نیچ، ان سے گھٹیا انسان اس پوری دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا. کیونکہ ہمارے ہاں عورت کی، بیٹی کی، ماں کی، عورت کسی بھی روپ میں ہو اس کی بہت زیادہ عزت ہے. یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، یہ ہمیں دین اسلام نے دی ہے، یہ ہمیں دین سے دی گئی ہے. اس پہ فالو کرنا ہمارا فرض ہے. تم لوگوں کو کچھ بیسک ایتھکس نہیں پتا، رولز نہیں پتا ہے. ایم یو کالج میں جب 2 دفعہ اس طرح کے واقعات پہلے ہو چکے ہیں، تیسرا یہ ہو رہا ہے. پہلے انگریزی کے ایک لیکچرار نے کیا، پھر کسی اور نے کیا، اب ماہر نفسیات نے کر لیا ہے. مجھے لگتا ہے کہ جو ماہر نفسیات نے جو حرکت کی ہے نا، مکمل نفسیات کا مریض وہ خود بن چکا ہے. اس کو بہت زیادہ علاج کے ساتھ ساتھ نا اس کو یہ والے علاج کی بھی ضرورت ہے. وہ کہتے ہیں نا پولیس دا لتر، وہ جو اتنا لمبا ہوتا ہے، پولیس کا لتر جب اس کو پڑے گا نا، اس کی ساری نفسیات دور ہو جائے گی. یہ غصہ عوام کا یا میرا یا سب لوگوں کا بہت حد تک جائز ہے، بلکہ مکمل جائز ہے. جہاں پر کل کو میری بچی اگر پڑھنے جاتی ہے، وہاں پہ محفوظ نہیں ہے، تو اس کو کان سے پکڑ کے، جس کی وجہ سے بچیاں محفوظ نہیں ہیں، اس کو پھر سزا دی جائے. ہمارے ہاں قانون میں اس طرح کی بددیانتی یا پھر اس طرح کی چیزیں اس لیے آتی ہیں کیونکہ ہمارا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. جو ریاست مدینہ کا نعرہ لگانے والے وہاں برسر اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ صرف سٹیٹمنٹس دے سکتے ہیں، وہ صرف ٹویٹرز میں آ کے کمنٹس پاس کر سکتے ہیں. آپ لوگ جب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو اس پر ایکشن لینا بھی آپ لوگوں کا فرض ہے. کوئی دوسرے ملک کے بندہ آ کے تو اس پہ ایکشن نہیں لے گا نا. اور پھر خاص طور پہ مدرسوں میں دیکھ لو، بیٹوں کے ساتھ، لڑکوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اور کون کر رہا ہے؟ جنہوں نے تعلیم دینی ہے، ابھی ہمارے جتنے بھی وہاں پر تعلیم دینے والے اساتذہ موجود ہوتے ہیں، داڑھی رکھی ہوتی ہے. میں بہت سارے حوالے کوٹ کر سکتی ہوں. یہاں پر لڑکیوں کے ساتھ ریپ کیا جاتا ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے اس طرح کے واقعات دیکھے ہیں. بچیوں کو ہراساں کیا جاتا ہے اور ان کو دھمکیاں دی جاتی ہیں. تمہارے پیرنٹس کو بتا دیں گے. تھوڑا سا یہاں پر کوشچن مارک ہمارے پیرنٹس کے لیے یہ ہے کہ اگر آپ بچوں کو اتنا کانفیڈنس لیول دیں کہ ہم لوگ تمہیں کچھ بھی ہوگا تو آپ لوگ پریشانی ہو، آپ کے ماں باپ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، تو بچیاں جب اس طرح کا ایکٹ ہوتا ہے تو فل فور آ کے اپنے پیرنٹس کو بتائیں. جب تک ہم نے بچوں کو اس چیز کے بارے میں اویئرنیس ہی نہیں دی ہے، ڈسکشنز ہی نہیں کی ہیں، کیونکہ ہمیں تو شرم آتی ہے نا بچوں کو اویئرنیس دیتے ہوئے. پھر جب اس طرح کے واقعات ہو جاتے ہیں، پھر ہم اپنی ہی بچیوں کو کہتے ہیں کہ گھر سے باہر نہ نکلو، کسی کو بتانا نہ، ہماری عزت نہیں رہے گی. یہ چیز نہیں ہے. ظلم کرنے والے سے زیادہ ظلم سہنے والا زیادہ ظالم ہے. کیوں؟ مجھے کوئی دوست تھپڑ مارے گا، میں اس کو جواب نہیں دوں گی، میں کسی کو بتاؤں گی نہیں، تو اس تھپڑ مارنے والے سے سہنے والا بڑا مجرم ہے. ہم برداشت کرتے ہیں نا. تو ہم لوگ اپنے اندر فرعون لے کے گھوم رہے ہیں کیونکہ ہم نے اپنی زبانوں پر تالے لگا دیے ہیں. سچ کے ساتھ ہم بول نہیں سکتے ہیں. اور پھر جو اس طرح کے کالے بھیڑ ہوتے ہیں معذرت کے ساتھ، اساتذہ میرے لیے قابل احترام ہے، میرے بہت اچھے اساتذہ نے میری تعلیم کی ہے، لیکن جو اس طرح کے کالے بھیڑ موجود ہیں جو بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اساتذہ جیسے اچھے ورڈ پر، پاک ورڈ پہ، یہ اس لیے کیونکہ یہ ہمیں قرآن کی تعلیم اساتذہ دیتے ہیں، ہمیں دین کی، دنیا کی، ہمیں شاید میں آج بول رہی ہوں تو ماں باپ کے بعد میرے اساتذہ کا بہت بڑا رول ہے اس میں. تو اگر وہ اساتذہ اس طرح فرعون بن کے بیٹھ جائیں گے نا تو سر قلم کر دینے چاہیے ان کے. ریاست مدینہ والوں سے درخواست ہے سر قلم کریں، اور نہ کہ ان کے مردانہ کالج میں ان کے تبادلے کروائے جائیں، بلکہ ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے، ان بھیڑیوں کو، ان فرعونوں کو. میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی، معذرت کے ساتھ میرا الفاظ کسی کو برے لگے، لیکن جو حق ہے میں وہ بولوں گی. میں صحافی ہوں، صحافی کا کام ہے بولنا. اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ڈو سبسکرائب مائی چینل. اپنا رکھیں خیال. کمنٹ سیکشن میں آ کے اپنی رائے ضرور دیا کریں. آپ کے لیے آپ کی رائے میرے لیے بہت زیادہ امپورٹنس رکھتی ہے. اللہ حافظ.